अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अनीला शहजाद विद ग्लोबल इन 5 मिनट्स। चाइना और रशिया के दरमियान कोएलिशन या अलायंस जो है वो हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन और ज़्यादा स्ट्रेंथन होती जा रही है। और जैसे-जैसे यूएस और उनके वेस्टर्न एलाइज़ चाइना और रशिया के ऊपर दबाव डाल रहे हैं यूक्रेन की वॉर के सिलसिले में, ताइवान के सिलसिले में, साउथ चाइना सी के सिलसिले में और मुख्तलिफ और ट्रेड की जो सैंक्शंस वगैरह के सिलसिले में, उसी तरह और उतनी ही तेज़ी से चाइना और रशिया जो है वो आपस के अंदर भी दोस्ती को बढ़ा रहा है, स्ट्रेंथन कर रहा है और रीजनल जो उनके एलाइज़ हैं या दुनिया भर में भी जो उनके एलाइज़ हैं, उनके साथ भी वो मज़ीद अपने ताल्लुकात को बढ़ा रहे हैं और स्ट्रेंथन कर रहे हैं। तो देखते हैं इसी सिलसिले में ताज़ा तरीन क्या हो रहा है। कल ही भी मैंने आपको एक पॉडकास्ट में बताया था कि G7 की मीटिंग हुई है जापान के शहर हिरोशिमा में, जहां पर उन्होंने स्पेशली चाइना को अटैक किया। उसको ये कहा कि वो ट्रेड या इकोनॉमिक जो है कोअर्जन कर रहा है हमारे ऊपर। इस मीटिंग में आप देख रहे हो कि फ्रांस, कनाडा, यूरोपियन यूनियन, ब्रिटेन और ये जर्मनी और ये बाइडेन बैठा हुआ है और ये सब लोग जो हैं ये यक ज़ुबान होकर दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमीज़ हैं या दुनिया की सबसे बड़ी मिलिट्री पावर्स हैं, इन्होंने यक ज़ुबान होकर चाइना को कहा कि तुम हमारे खिलाफ इकोनॉमिक कोअर्जन कर रहे हो और हम उसका तुम्हारे साथ मुकाबला करेंगे। और इसके अलावा यूक्रेन की वॉर के सिलसिले में रशिया को भी बुरा भला कहा, ना सिर्फ बुरा भला कहा बल्कि ज़ेलेंस्की को इस मीटिंग पे इनवाइट भी किया और इवन मोदी को भी इनवाइट किया और आपने देखा कि उन्होंने हैंडशेक किया और एक बहुत ही बुरा जो मैसेज है वो पहुंचा चाइना और रशिया को इंडिया के बिहाफ पे। तो अब इसी मीटिंग के एंड पर मैंने आपको बताया था कि बाइडेन ने बोला कि मैं जो है वो मिलना चाहता हूँ ज़ी जिनपिंग से और हमारे दरमियान जो है ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे, यानी सब बुरा भला कहने के बाद उसने जब ये बोला तो चाइना का जो फॉरेन मिनिस्टर है उसने ये कहा कि अगर यूनाइटेड स्टेट्स जो है उसको हमारे से बात करना चाहते हैं तो फिर उसको हाफ वे आना पड़ेगा, यानी अपनी जो उन्होंने गलत बातें की उनको वो सही करें, जो उन्होंने हमारे साथ ट्रेड के सैंक्शंस लगाए हुए और सब गलत काम किए हुए उन सब से वो बैक ट्रैक हो, यानी आधा रास्ता वो चल कर आए फिर हम आधा रास्ता आएंगे और फिर हम उससे बात करने के लिए तैयार होंगे। तो लिहाजा ये नहीं है कि आप जो है वो बुरा भला भी कहो, सैंक्शंस भी लगाओ और फिर आप कहो कि नहीं मैं तो तुमसे बात करना चाहता हूँ और अगला बंदा तैयार हो जाएगा। तो दिस इज द थिंग, यूएस की तो शुरू से आपको मैं बता रही हूँ कि यूनिलैटरल पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी रही है कि हम अपने यूनिलैटरल तरीके से जैसे हम चाहें वैसे ही हमारे के साथ सलूक करेंगे और हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दूसरे बंदा हमारे साथ के बारे में क्या सोचता है, वो उसकी क्या इश्यूज हैं। यानी बायलैटरल नहीं होती, मल्टीलैटरल नहीं होती, बल्कि एक यूनिलैटरल वन वे वन जो डायरेक्शन यूनी डायरेक्शनल एरो होती है जो उसने मार देनी होती है किसी के ऊपर भी। सो इसी सिलसिले में जब ये सब कुछ हो रहा था तो चाइना और रशिया भी एक्टिव रहे हैं। जी जिनपिंग ने यूरेशियन इकोनॉमिक फोरम हेल्ड हुआ है रशिया के अंदर, पुतिन ने उसकी सरबराही की और जी जिनपिंग ने उसकी ओपनिंग सेरेमनी पे वीडियो लिंक के साथ खिताब करके उन्होंने बोला, उसने ये बताया कि लाइक हम किस तरह से लाइक रशिया के साथ हम इकट्ठे हैं और उसने बहुत बड़ी-बड़ी बातें की, जैसे कि मैं आपसे कह रही थी ना कि G7 की जो मीटिंग हुई है जिसमें दुनिया के सबसे ताकतवर बकौल उनके ममालिक जो हैं बैठे थे, उन्होंने तो कोई बहुत बड़े ग्लोबल इनिशिएटिव्स की बातें नहीं की हैं गालिबन, लेकिन जी जिनपिंग ने बोला कि ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव मैं सामने रखता हूँ, ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव सामने रखता हूँ, ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव सामने रखता हूँ और उसने कहा कि हम सब मिलकर जो ममालिक हैं वो हम एक ओपन, इंक्लूसिव और क्लीन और ब्यूटीफुल वर्ल्ड को बनाए। यानी कि उसका मतलब ये है कि जो ग्लोबलाइजेशन हम के दौर में हम इस वक्त मौजूद हैं और जिस दौर में हमने सबके लिए ओपन हो गई हैं
दरवाजे के वो अपने-अपने रिसोर्सेज़ को बरूए कार लाते हुए दुनिया की जो इकोनॉमी है उसके अंदर इंटीग्रेट हो जाए, एक-दूसरे के साथ कोऑपरेशन करें, एक-दूसरे के साथ जो है वो मिलकर बिज़नेसेस बनाएँ, इंडस्ट्रीज़ बनाएँ, एक-दूसरे को की बैक के ऊपर खड़े होकर ये काम किया जाए। तो इस चीज़ को वो प्रमोट करने की बात कर रहे हैं ज़ी जिनपिंग, जो कि इस वक़्त हमें एक बहुत ही पॉज़िटिव बातें लग रही हैं। इसके अलावा भी मैंने आपको पिछली पॉडकास्ट में मैं बताया है कि उन्होंने लाइक चाइना ने मिडल ईस्ट के अंदर पीस को वापस लाने में बहुत बड़ा किरदार प्ले किया है, और ईरान और सऊदीया के बीच में दोस्ती कराना, फिर रशिया का सीरिया और टर्की के बीच में बात करवाना। सो ये सारी पॉजिटिविटी वो इस वक्त लेकर आ रहे हैं इस रीजन के अंदर, एशिया के अंदर, इस खत्ते के अंदर। और बहुत सारे लोगों का ये ख्याल होता है और वो कहते हैं कि जी चाइना जो है वो नया ईस्ट इंडिया कंपनी साबित होगा और चाइना भी वही कुछ करेगा, हमें गुलाम बनाएगा जैसे कि पहले ब्रिटेन ने आकर किया था सब कॉन्टिनेंट के ऊपर। तो बिल्कुल ये ऐसा हो सकता है। इस वक्त तो चाइना जो है वो एक ऐसी ग्लोबल पोजीशन में है कि उसके लिए अपनी एग्जिस्टेंस अपने आप को मनवाने के लिए क्योंकि यूएस और वेस्टर्न एलाइज टोटली उसके खिलाफ नबर्द आजमा है, तो वो एक बहुत पॉजिटिव अपनी फेस पेश कर रहा है, एक पॉजिटिव तरीके की बात कर रहा है, लोगों के साथ कह रहा है कि मैं बायलैटरल एक दूसरे के बेनिफिट के मुताबिक हम एक दूसरे का फायदा करके आगे बढ़ेंगे। तो ये इस वक्त जो है वो उनकी पॉलिसी बहुत पॉजिटिव है और बहुत ही लाइक ह्यूमन ओरिएंटेड, अर्थ ओरिएंटेड पॉलिसी और फ्रेंडशिप ओरिएंटेड पॉलिसी, बायलैटरल किस्म की पॉलिसी, मल्टीलैटरल पॉलिसीज हैं। और मैं ये समझती हूँ कि इस वक्त हमें चाइना का साथ देना चाहिए और उसकी इन पॉलिसीज का फ़ायदा भी उठाना चाहिए और उनके साथ अलायंस भी करनी चाहिए, बिकॉज़ ये एक बहुत बड़ी, स्पेशली जो बेल्ट एंड रोड के इनिशिएटिव जो कि पूरी दुनिया में फैल रहा है, उसका हमें डेफिनेटली हिस्सा बनना चाहिए, जिसके हिस्सा बनने से हम ग्लोबल जो ट्रेड और इकोनॉमी है, कॉमर्स है, उसके अंदर हम इंटीग्रेट हो जाएंगे। हाँ, अलबत्ता जब अगर एक वक्त आता है कि चाइना या रशिया एक ग्लोबल पावर बन जाते हैं, जैसे कि एक यूनी पावर बन जाते हैं जैसे कि पहले यूएस था, तो फिर डेफिनेटली उनकी तरफ से कुछ ऑपरेशंस, कुछ गलत बातें शुरू हो जाएंगी। लेकिन वो वक्त जब आएगा तो उस वक्त पाकिस्तान और तमाम जो इस तरह के कंट्रीज हैं हमारे जैसे, उनको वो अपनी स्ट्रेटजी को रीअसर्ट उस वक्त करना होगा। लेकिन इस वक्त बिल्कुल पॉजिटिव है कि हम चाइना यानी 10 इयर्स या 20 इयर्स की पॉलिसी को अगर देखा जाए तो इस वक्त हमें चाइना और रशिया के साथ ही अलायंस करनी चाहिए। सो ये यूरेशियन फोरम था जिसमें ये बात हुई, और चाइना रशिया सील इकोनॉमिक पैक्ट्स अमिड्स वेस्टर्न क्रिटिसिज्म। अब ये कहाँ हुआ है? ये रशिया का जो प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट तो पुतिन है और जो प्राइम मिनिस्टर है मिखाइल मिशुस्तिन, वो उसने विजिट किया है चाइना का लाइक 24 को, और उन्होंने के आपस में बायलैटरल जो बातें हुई हैं और उन्होंने आपस में बहुत सारे ट्रेड की बातें की हैं। उन्होंने कहा कि टुडे रिलेशंस बिटवीन रशिया एंड चाइना आर एट द अनप्रेसिडेंटेड हाई लेवल। तो ये खुद अपने मुंह से कह रहे हैं कि हम सोच नहीं सकते थे कि इतना हम करीब आएंगे, इतना अनप्रेसिडेंटेड था ये चीज़ कि मतलब अंदाजे से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हमारी जो रिलेशनशिप है, दोस्ती है, वो बढ़ गई है। और उन्होंने क्या मुआहदे किए, ट्रेड सर्विसेज आपस में करने की मुआहदे किए, और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जो है रशिया के पास ज़्यादा है और चाइना के अंदर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो उन्होंने अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स उनको बेचने की डील्स की, और स्पोर्ट्स की कॉपरेशन में भी डील्स की। और उसके अलावा रशिया's एनर्जी शिपमेंट टू चाइना आर प्रोजेक्टेड टू राइज 40% दिस इज, यानी पहले ही रशिया का ऑयल और गैस जो है वो चाइना को बहुत ज्यादा जा रहा है, मगर उस अमाउंट में 40% मजीद इसी एक साल में जो है वो
مزید بڑھنے کا انہوں نے بات کی ہے. سو یہ چیز ہوئی ہے. وہ کس طرح سے آپس میں ان کی انٹیگریشن بڑھ رہی ہے, اور ویسے بھی پولیٹیکلی آپ دیکھ رہے ہو کہ یوکرین کے سلسلے میں چائنا ان کا ساتھ دیتا ہے, اور تائیوان کے سلسلے میں رشیا چائنا کا ساتھ دیتا ہے. تو لہٰذا ان کی ٹوٹل پولیٹیکل اور اکنامک اسٹریٹجک الائنس سامنے دکھ رہی ہے. اور اسی طرح سے یہ ہوا ہے کہ چائنا اینڈ رشیا کمپیٹ فار سینٹرل ایشین فیورز, یعنی کہ سینٹرل ایشین کنٹریز کے اندر وہ اپنا اثر و رسوخ پہلے بھی ان کا ہے, کیونکہ سینٹرل ایشین کنٹریز میں آپ کو یہ میپ سے دکھا دیتی ہوں, یہ وہ 8-10 کنٹریز ہیں جو کہ مسلم کنٹریز ہیں, سنی مسلم کنٹریز میجورٹی ہے کنٹریز ہیں. قازقستان بہت بڑا ملک یہ آپ دیکھ رہے ہو, اس کے بعد ترکمانستان, ازبکستان, تاجکستان, کرغزستان, یہ جو 5-7 ملک ہیں یہ کہلاتے ہیں سینٹرل ایشین کنٹریز. اور جب تک یو ایس ایس آر قائم تھا, یعنی رشیا جب تک وہ ایک یو ایس ایس آر تھا, اس وقت تک یہ تمام جو کنٹریز تھیں سینٹرل ایشین یہ رشیا کا حصہ تھیں, آکیوپائڈ تھیں رشیا کے انڈر. لیکن جب رشیا ٹوٹ گیا, یو ایس ایس آر ٹوٹ گیا, تو یہ تمام ممالک جو ہیں وہ آزاد ہو گئے. اور آزاد ہونے کے بعد جو ہے رشیا نے پھر بھی کوشش کی کہ ان کی پالیٹکس کو اپنے ساتھ الائن رکھیں, ان کے اندر ایسی گورنمنٹس آئیں جو کہ پرو رشیا ہو, رشیا کی دشمن نہ ہو بلکہ رشیا سے دوستی ہوں. تو یہ سارے سلسلہ چلتا رہا. اور اب یہ ہو رہا ہے جب سے چائنا نے بیلٹ اینڈ روڈ کا اعلان کیا, اور آج سے 8-10 سال پہلے سے یہ جو پروجیکٹ شروع ہوا ہے, تو چائنا کی پوری کوشش ہے کہ یہ تمام جو سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں یہ اس کے بیلٹ اینڈ روڈ کے اندر الائن ہو جائیں, ان کے اندر سے اس کے سارے کوریڈورز گزریں, اور یہ پورا جو ہے چائنا کو یہاں سے گزارتے ہوئے اور رشیا کے ساتھ ملاتے ہوئے پورا یورپ تک یہاں پہ ریلز اور روڈز کا نیٹ ورک بن جائے. تو یہ جو ایریا ہے اس کو میں نیسکنٹ بیلٹ بھی کہتی ہوں. نیسکنٹ ریجن اس لیے کہتی ہوں کیونکہ یہ ابھی غیر ترقی یافتہ ممالک ہیں, اور جو غیر ترقی یافتہ ممالک ہوتے ہیں جن کے پاس منرل ریسورسز بھی ہوتے ہیں, لینڈ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے, اور پاپولیشن بھی ہوتی ہے, تو وہ ممالک کے اندر ایک پوٹینشیل ہوتا ہے کہ ان کے اندر مارکیٹس بھی بنیں گی, ان کے اندر انڈسٹریلائزیشن بھی ہوگی, یعنی کہ ابھی ان کے اندر یہ سارا کچھ ہونا ہے. تو جب ہونا ہے پوٹینشیل جہاں پہ ہوتا ہے تو وہاں پر سب کی نظر ہوتی ہے کہ ادھر ہم جا کر پہلے اس کے ساتھ الائنس کر کے اور اس کے ساتھ مل کر کے ان کی انڈسٹری بنا لیں, تاکہ اس کا جو بھی فائدے ہیں وہ اس میں ہم شیئر ہو جائیں. تو یہی چیز جو ہے وہ رشیا کے بھی دماغ میں, یہی چیز چائنا کے بھی دماغ میں, اور ایگزیکٹلی یہی چیز یو ایس اور انڈیا کے بھی دماغ میں تھی جب کہ انہوں نے یو ایس نے افغانستان کے اوپر 20 سال تک انویژن کیے رکھی, اور ان کا یہی تھا کہ ہم انڈیا کو اپنے ساتھ ملائیں گے, اور ہم جو ہے یہ سارے سینٹرل ایشین کے ساتھ ہماری کنیکشن ہو جائے گی, تمام ہم ان کے ساتھ انڈسٹریلائزیشن کریں گے اور افغانستان کو ایک راستے کے طور پہ استعمال کریں گے, اور اس کے بعد راستہ جو ہے آگے یا تو ہمارا پاکستان کے تھرو گزرے گا یا ایران کے تھرو گزرے گا, اور ہم عربین سی تک ان کی ٹریڈ لے آئیں گے. لیکن وہ سب کچھ ناکامی ہو گئی. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ پاکستان گورنمنٹ پورے 20 سال جو ہے وہ ہر طرح سے مورلی اور جیسے بھی ممکن ہوا ڈپلومیٹیکلی انہوں نے افغان طالبان کے پیچھے وہ کھڑے رہے, اور پاکستان کا ایک ہاتھ ہے اور ایک کردار ہے اس چیز میں کہ افغانستان کے اندر سے یو ایس کو کامیاب نہیں ہونے دینا, انڈیا کو کامیاب نہیں ہونے دینا, اور ان کو مجبور کرنا کہ وہ یہاں سے بھاگ کھڑے ہوں. اور یہ ایسا ہی ہوا. اور مطلب اتنی زیادہ جدوجہد, اتنی زیادہ مشکلات افغان بھائیوں کے ساتھ مل کر کے پاکستان نے بھی برداشت کی, لیکن افسوس یہ کہ اس وقت ہماری صورت حال یہ ہے کہ ہم اس چیز کا فائدہ اٹھانے کے بعد میں بات نہیں کر رہے کہ ہم افغانستان سے دوستی ہوں, اور ہم بھی ان تمام پروجیکٹس کے اندر جو کہ یہاں پر اب سامنے آئیں گے انشاءاللہ آہستہ آہستہ, ان میں ہمارا بھی پارٹ ہو, حصہ ہو. تو یہ ایک افسوسناک بات ہے کہ ہم کیوں جو ہے ہماری ایک فارن پالیسی جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, اور ہم اپنی ریجن کے مطابق, اپنی فائدوں کے مطابق اپنی فارن پالیسی کو سامنے لا سکتے. سو اب رشیا اور چائنا کیا کر رہے ہیں, انہوں نے سینٹرل ایشین کنٹریز کو شروع سے ہی وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ انٹیگریٹ ہوں, اور اب یہ 9 میں
کے دن جو ہے وہ یہ تمام سینٹرل ایشین کنٹریز کے ہیڈز جو ہے وہ ماسکو کے دورے پہ تھے، یہ رشیا کے دورے پہ تھے، اور اب کچھ دن بعد یعنی 10 دن کے بعد 25 مئی کو یہی تمام جو ممالک ہیں یہ جو ہے وہ چائنا کے اندر اکٹھے ہوئے، اور چائنا نے اس گروپ میں یہ بولا کہ ہم C+C5 ایک لائک الائنس بناتے ہیں، اور ہم جو سینٹرل ایشین، سی کا مطلب چائنا اور C5 کا مطلب کہ 5 سینٹرل ایشین کنٹریز جن کا میں نے آپ کو یہاں پہ نام بتایا، تو C+C5 کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپس میں انٹیگریٹ ہوں گے اکنامکلی، اور ظاہر ہے اکنامک کے بعد پھر اسٹریٹجکلی بھی ہو جاتے ہیں۔ تو انہوں نے اس دورے میں ان سے کہا کہ 3.8 بلین کے جو ہے نا ہم آپ کے ساتھ یہ اب کر رہے ہیں ٹریڈ ڈیلز، جو کہ انویسٹمنٹس بھی ہوں گی، جس میں انڈسٹریل انویسٹمنٹ بھی ہوگی، ٹریڈ ڈیلز بھی ہوں گی، اور نالج ٹرانسفرز بھی ہوں گے، یعنی ہم جب اپنی انڈسٹری وہاں پہ لگائیں گے تو ہم وہ جو نالج اور اس انڈسٹری میں استعمال ہوتی ہے لائک انفارمیشن، نالج، نو ہاؤ، ٹیکٹکس، ساری چیزیں وہ ہم آپ کے لوگوں کو ٹرانسفر بھی کریں گے۔ اور یہ ایک بہت بڑی بات ہے، بیکاز آج سے پہلے ہمیشہ یہ ہوتا رہا، یو ایس نے اپنی بہت ساری انڈسٹری چائنا میں لگائی، آپ کو پتا ہے، لیکن انہوں نے ہمیشہ یہ کہا کہ نالج ٹرانسفر ہم نہیں کریں گے، اور نالج کے بعد پہ ہی ٹریڈ وار شروع ہوئی تھی ٹرمپ اور بائیڈن کے ٹرمپ اور زی کے چائنا کے بیچ میں، جب ٹرمپ نے کہا تھا کہ تم ہماری انٹیلیجنس کو چوری کرتے ہو، تم ہماری نالج کو چوری کرتے ہو، تو لیکن چائنا اپنے منہ سے یہ کہہ رہا ہے کہ جو جو انڈسٹری ہم آپ کے اندر لگائیں گے اس کی پوری نالج ٹرانسفر بھی ہم آپ کے اندر کریں گے، which is a very big thing اور very positive thing۔ تو یہ چیز ہوئی ہے کہ رشیا اور چائنا ان تمام ممالک کو جو کہ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ ہم کس طرح سے گلوبل اکانومی، گلوبل ٹریڈ کے ساتھ کس طرح سے ہم جو ہے وہ انٹیگریٹ ہو جائیں، بیکاز یہ لینڈ لاک ہیں، اور ان کے ارد گرد جو کنٹریز تھیں وہ ریڈی نہیں تھی پہلے کہ ان کو اکنامکلی انٹیگریٹ کیا جائے، لیکن اب ان کے لیے یہ تمام پراسپیکٹس کافی عرصے سے کھل رہے ہیں، کافی سالوں سے یہ باتیں ہو رہی ہیں، اور اب جو ہے دیکھ لیں کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور شاید جو ویسٹ نے رشیا اور چائنا کے خلاف جو لائک بیٹل شروع کی ہوئی ہے اس کے نتیجے میں بھی یہ چیزیں جلد اور تیزی سے اب ہوں گی، کیونکہ چائنا اور رشیا چاہتے ہیں کہ ان کا ریجن جو ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا اور ریجنل اینٹی بن جائے، دنیا کی سب سے پاورفل، سب سے اکنامکلی لائک لائک سکسیسفل قسم کی ریجن بن جائے، اور ڈیفینیٹلی ہم بھی چاہیں گے کہ ہمارا ملک بھی اسی ریجنل اینٹی میں انٹیگریٹ ہو جائے۔ تھینک یو۔